काका बिन गजवान रहमतुल्लाह अलैह से रिवायत फरमाया। ये उमारा बिन काका भी जो होते हैं ये कूफ़ी है। उन्होंने भी इमाम अबू ज़ुरआ आमर बिन जरीर बिन अब्दुल्ला बजली रहमतुल्लाह अलैह से रिवायत फरमाया। जरीर बिन अब्दुल्ला बजली जो इमाम अबू ज़ुरआ रहमतुल्लाह अलैह का दादा है, ये जरीर बिन अब्दुल्ला बजली सहाबा में मशहूर सहाबा है, सबसे ज़्यादा खूबसूरत सहाबा में शामिल है। देहिया कल्बी रदी अल्लाह तआला अन्हु है, जरीर बिन अब्दुल्ला बजली रदी अल्लाह तआला अन्हु है। ये जरीर बिन अब्दुल्ला बजली रदी अल्लाह तआला अन्हु जो होता है सबसे आखिर में ईमान इस्लाम को कबूल करने वाला सहाबा है। उसके ईमान इस्लाम कबूल करने के बाद 2.5 महीना के बाद पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से रहलत फरमाया है। दुनिया से यानी पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दुनिया से चला गया। जो जरीर बिन अब्दुल्ला बजली रहमतुल्लाह अलैह का पोता है इमाम अबू ज़ुरआ रहमतुल्लाह अलैह, और इमाम अबू ज़ुरआ के असल नाम के बारे में इख्तिलाफ है कि एक कौल जो होता है हरीम है, दूसरा कौल जो होते हैं अब्दुल्ला है, तीसरा कौल जो होता है अब्दुर्रहमान है। ये इमाम अबू ज़ुरआ बहुत बड़ा मशहूर यानी इमाम है। इसके बारे में रिवायत है कि उमारा बिन काका अपनी बीवी से एक बात में इख्तिलाफ हो गया, तुम कहाँ जाते हो? बीवी ने पूछा है कि मैं मेरे उस्ताद अबू ज़ुरआ के पास जाता हूँ। अरे भाई तुम्हारे उस्ताद ये अबू ज़ुरआ के पास कुछ भी इल्म नहीं, क्यों जाते हो? तो उस वक्त उमारा बिन काका ने कसम खाकर फरमाया, अगर मेरे उस्ताद को 1 लाख हदीस याद ना हो तो तुम पर तलाक। तो उस्ताद के पास गया, उस्ताद ने पूछा, मैंने अपनी बीवी से इस तरह कह दिया। तो उस्ताद ने कसम खाकर फरमाया कि मैं 1 लाख से ज़ायद हदीस को मैं बयान कर सकता हूँ। ऐसा बहुत बड़ा पाया कि ये हदीस का इमाम है। फिर इमाम अबू ज़ुरआ रहमतुल्लाह अलैह ने हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत फरमाई। हज़रत अबू हुरैरा इसका कुनियत है, उसके असल नाम के बारे में इख्तिलाफ है, 30 से ज़ायद अक़वाल है। ज़्यादा सही तर कौल जो होता है अब्दुर्रहमान है, दूसरा कौल जो होता है दूसरा एक कौल है अब्दुर्रहमान, एक कौल है, और उसका अयाम जाहिलियत में उसका नाम जो होता है अब्द शम्स है। यह हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु जो होता है सन 7 हिजरी में ईमान इस्लाम को कबूल किया और मुल्क यमन से हिजरत करके मदीना में मुंतकिल हो गया। और ईमान इस्लाम कबूल करने के बाद मस्जिद नबवी में 4 साल मुसलसल पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में रहा। और इस हदीसों को इमाम हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु ने रिवायत फरमाया। और ये हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु अबू हुरैरा का कुनियत क्यों नाम रखा है? 2 रिवायत है। एक रिवायत जो होता है वो ख़ुद हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह फरमाते हैं, मैं जो होता है एक बिल्ली को अपने पास रखता हूँ, रात को उसको एक दरख्त पर बिठा देता हूँ, उसीलिए उस वक्त से हमेशा उसके पास बिल्ली रहता है। हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला ये कुनियत पड़ गया। और एक रिवायत है पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु के पास ये बिल्ली देखा तो हज़रत पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला खिताब फरमाया, या अबा हुरैरा। उस दिन से लेकर हज़रत अबू हुरैरा का ये कुनियत का नाम पड़ गया और ये मशहूर हो गया। और ये हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु अमर बिन तुफ़ैल दौसी का उसी ख़ानदान से हैं। मुल्क यमन में बहुत बड़े बड़े मशहूर ख़ानदान होते हैं, कबीला अशअरी है, दौसी है, जैसा कि हज़रत अबू मूसा अशअरी रदी अल्लाह तआला अन्हु, और ये हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु जो होता है दौसी ख़ानदान के। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने सबसे पहले हदीसुन नियत को रिवायत फरमाया हज़रत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु से। तो हज़रत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु जो होता है अफ़क़ाहु सहाबा है। और ये हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु जो होता है सहाबा में अक्सर रिवाया है, सबसे ज़्यादा जो होता है हदीस को रिवायत करने वाले। शुरू में अफ़क़ाहु सहाबा का रिवायत को लाया है इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने, और आखिर हदीस का हदीस तस्बीह को इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने लाया है अक्सर रिवाया, यानी हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला जो सबसे ज़्यादा रिवायत करने वाले सहाबा हैं, उसका रिवायत को जो होता है इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह 7000 से ज़ायद रिवायत फरमाया है और सहाबा में सबसे ज़्यादा रिवायत करने वाला सहाबा है। इसका हदीस को यानी इसका मतलब ये है कि हदीस में जो होता है नज़र व फ़िक्र भी ज़रूरत है, क्योंकि हज़रत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु अफ़क़ाहु सहाबा है,
وہ نظر و فکر بھی ضرورت ہے اور حفظ ضبط بھی ضروری ہے۔ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے زیادہ حفظ کرنے والا، ضبط کرنے والا صحابہ ہے۔ تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا دقت بینی، باریک بینی یہ معلوم ہو رہا ہے، شروع میں حدیث النیت کو سب سے زیادہ افقہ الصحابہ کی روایت کو لایا ہے، اور آخر میں جو ہوتا ہے حدیث پہ ضبط حفظ بھی ضرورت ہے، لہٰذا اکثر الصحابہ کو جو احفظ الصحابہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کو لایا۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حدیث کا متن جو کلمتان حبیبتان، یہاں کلمہ سے مراد کلام مراد ہے، یعنی جیسا کہ ہم کلمہ طیبہ کلمہ شہادہ کہتے ہیں، یہ کلام مراد ہے۔ تو دو کلام ایسے محبوب پیارا ہیں، اور یہ ترکیب میں جو ہوتا ہے کلمتان، یہ مبتدا خبر مقدم ہے، حبیبتان الی الرحمن پہلی صفت ہے، خفیفتان علی اللسان دوسری صفت ہے، ثقیلتان فی المیزان تیسری صفت ہے۔ یہ سب ملا کر کلمتان موصوف ہے، اور یہ تینوں صفتوں کے ساتھ مل کر جو ہوتا ہے وہ خبر مقدم ہے، اور سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم یہ مبتدا مؤخر ہے۔ تو اس میں صفت کو جو موصوف کو لایا، موصوف کے بعد تین صفتوں کو لایا، تاکہ اس تسبیح کو جو ہوتا ہے زیادہ شوق ہونے کے لیے، اشتیاق کے ساتھ پڑھنے کے لیے جو ہوتا ہے اس ساری صفتوں کو لایا ہے۔ اور یہ دو کلمے جو ہوتا ہیں اللہ کو زیادہ محبوب ہے، پیارا ہے، اور اللہ کی صفت رحمان کو لایا، دوسری صفتوں کو نہیں لایا، کیونکہ اللہ تعالیٰ ذکر کے ذریعہ اللہ کا رحم جو ہوتا ہے بندہ پر نازل ہوتا ہے، لہٰذا اللہ تعالیٰ جو بندوں پر بہت بڑا مہربان ہے، نہایت رحم کرنے والا ہے، لہٰذا ہم سب جو ہوتے ہیں ذکر کے ذریعہ کا اللہ کا محبوب پیارا بندہ بن سکتا ہے، اور اللہ کی رحمت زیادہ ہم پر نازل ہونے کے لیے صفت رحمان جو اللہ کا یہ صفت کو جو یہاں میں لایا ہے۔ خفیفتان علی اللسان، اور یہ جو ہوتا ہے اللہ کو محبوب پیارا بھی ہے، لیکن زبان پر ہلکے پھلکے ہیں۔ یہ لفظ پڑھنے میں بہت آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے، حروف شدہ وغیرہ نہیں ہے، اور حروف مستعلیہ بھی نہیں ہیں، اور دوسرے مشکل الفاظ وغیرہ یہاں نہیں ہیں، سب الفاظ حروف لین کے ساتھ ہے، زیادہ مشکل الفاظ نہیں ہے، لہٰذا خفیفتان علی اللسان یعنی ہلکے پھلکے زبان میں۔ لیکن جب ہلکے پھلکے ہیں تو یہ بات نہیں سمجھنا کہ میزان میں بھی ہلکے پھلکے ہوں گے، میزان میں ہلکے پھلکے نہیں ہوں گے بلکہ بھاری بوجھل ہوں گے، جیسا کہ اس ذکر کے بارے میں حاشیہ میں محدث احمد علی سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک حدیث کتاب الدعوات میں ایک حدیث کو لایا ہے، یہ میزان میں کس طرح بھاری بوجھل ہوگا، اور اس کا ثواب کس طرح عظیم فضیلت والا ہوگا اور ثواب کثیر ملے گا، اس کے بارے میں کتاب الدعوات میں اس ذکر کے بارے فضیلت کے بارے میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، من قال سبحان اللہ و بحمدہ فی یوم مئۃ مرہ خطت خطایاہ وان کانت مثل زبد البحر، اگر کوئی آدمی ایک دن میں 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ پڑھے گا، اگرچہ اس کا گناہ جو ہوتا ہے سمندروں کے جھاگ پہ برابر کیوں نہ ہو، اللہ تعالیٰ ان سارے گناہوں کو مٹا دے گا۔ تو یہ بہت باری برکم عظیم فضیلت ہے، بہت زیادہ ثواب ملنے کا ہے۔ تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ہم سب کو یعنی نمبر 1 الحمدللہ ثم الحمدللہ ہم یہ طلبہ جو ہوتا ہے عالم بن گیا، پھر اس کے بعد جو ہوتا ہے اعمال ضرورت ہے، اور اپنی زبان کو حفاظت کرنا بھی ضرورت ہے، اور ہمارے لیے جو ہوتا ہے علم کے بعد نماز، دعا، درود، ذکر، تلاوت، توبہ، استغفار، یہ بہت ضروری چیز ہے۔ اگر ہمارا یہ جو ہوتا ہے اس سارے علم کے بعد عمل نہ ہوگا اور زبان کو حفاظت نہیں کرے گا، اور جو ہوتا ہے ذکر اذکار میں وقت نہیں لگائے گا، دوسرا فضول بیکار کاموں میں اوقات کو یعنی لایانی کاموں میں ہم ختم کریں گے، تو ہمارے لیے نقصان ہے، ہمارے لیے دنیا آخرت میں نقصان ہے، اور یہ علم ہمارے لیے وبال ہو جائے گا۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ میں نے مختصراً جو ہوتا ہے آپ بچوں کے سامنے، ہمارے طلباء کے سامنے، ساتھیوں کے سامنے جو ہوتا ہے
یہ مختصر جو ہوتا ہے تشریح فرمایا جو میں نے فرمایا، اس میں بہت سارے غلطی رہیں گے، خطا بول چوک ہوں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ہمارے خطاؤں کو معاف فرمائیں، درگزر فرمائے، اور ہمارے بڑوں کے سامنے جو میں نے یہ زبان کھولا ہے اس کے بارے میں بے ادبی ہو تو ہم کو جو ہمارے بڑوں کی طرف سے عرض ہے کہ ہماری بے ادبی کو معاف فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔